अस्सलाम वालेकुम मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन, कैसे मिजाज हैं आप सबके। टीके टेको यूट्यूब चैनल की तरफ से मैं हूं तैमूर खान और अपने तमाम मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन को वेलकम कहता हूं। आज की इस वीडियो में मैं आपको दिखाने जा रहा हूं कि कम से कम बजट में आपने 3.2 किलोवाट से कैसे अपने घर का मुकम्मल लोड चलाना है, जिसमें आपने कौन से पैनल ख़रीदने हैं जो कि बजट के अंदर रहते हुए आपको अच्छा रिज़ल्ट दें, कौन से फ्रेम पे आपने लगाने हैं, कौन सा इन्वर्टर लेना है और कौन सी बैटरीज़ के साथ आपने कनेक्ट करना है, ताकि आपका कम से कम खर्च हो और आपके घर का मुकम्मल लोड उठा सके। सोलर पैनल की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पर दोस्तों हमने JA कंपनी के सोलर पैनल इस्तेमाल किए हैं, जो कि एक पैनल 405 वाट का है, और यहाँ पर हमने 7 पैनल इस्तेमाल किए हैं, जो कि टोटल पावर हमारे पास 2800 वाट बनती है। और साथ में हमने यहाँ पर 1X का इन्वर्टर 3.2 किलोवाट का इस्तेमाल किया है। और हमारे आपको लोड भी मैं दिखा देता हूँ कि हमने अपने जो जितना भी यहाँ पर लोड है वो तमाम तरह हम सोलर पे चला रहे हैं, और साथ में हमने 2 अदद बैटरीज भी यूज़ की हैं बैकअप के लिए। मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन, अगर आपको मैं यहाँ पर इंस्टॉलेशन के बारे में सबसे पहले बताते चलूँ तो यहाँ पर हमने जो 7 पैनल इंस्टॉल किए हैं वो हमने 3 पैनल एक फ्रेम पे इंस्टॉल किए हैं। इससे हमें 2 फ़ायदे हुए हैं। एक तो हमारी यहाँ पर जगह कम इस्तेमाल हुई है, दूसरा हमें इकनॉमिकली जो फ्रेम है वो सस्ता पड़ा है, बजाय इसके कि हम 2 पैनल एक फ्रेम पे लगाते। इस तरह हमारे फ्रेम जो है वो उनका रेट ज़्यादा हो जाना था, क्योंकि हमने 3 पैनल वाला फ्रेम यहाँ पर यूज़ किया है। एडजस्टेबल 16 गेज में है ये, और ये एडजस्टेबल यहाँ पर इसके ऑप्शन है कि इससे आप इसको ऊपर नीचे करके इसका टिल्ट एंगल सेट कर सकते हैं। यहाँ पर प्यारे दोस्तों मैंने इसका एंगल जो है वो 28 रखा है, क्योंकि हमारे जो है वो एरिया के मुताबिक लैटीट्यूड एंगल यहाँ पर जो है वो 28 से 33-34 डिग्री तक है, तो यहाँ पर मैंने 28 रखा है। और इसकी सबसे बड़ी बात यह है कि इस फ्रेम के ऊपर आप 3 पैनल लगा सकते हैं। ये जो है वो आपको 4000 का मिलेगा। और अगर पैनल की बात की जाए तो यहाँ पर मैं आपको दिखाता चलूँ तो पैनल जो हमने इस्तेमाल किए हैं वो JA कंपनी के इस्तेमाल किए हैं, JA सोलर के, जो कि 400 वाट पावर में है और 49 ओपन सर्किट वोल्ट हमें ये देता है। मैक्सिमम पावर वोल्टेज जो है वो इसके 41.3 है। अगर शॉर्ट सर्किट करंट चेक की जाए तो ये हमारे पास 10.3 एम्पेयर आती है, और जो कि जो है वो मैक्सिमम पावर करंट की अगर आप बात करें तो 9.68 एम्पेयर देता है। और ये जो आप कह सकते हैं शंघाई JA इसकी कंपनी है, JA सोलर टेक्नोलॉजी की, जो कि वैसे तो आपको बताते चले कि तमाम तर सोलर पैनल जो हैं वो चाइना में ही जो है वो बनाए जाते हैं, तो JA भी बेहतरीन हमें यहाँ पर आउटपुट दे रहा है। दूसरी बात यह है कि बाकी सोलर पैनल की निस्बत जो है वो इनके रेट थोड़े से कम है, क्योंकि ये हमें 44 रुपये पर वाट मिला है। अगर आप ये एक पैनल के रेट की बात करें तो ये 400 वाट वाला हमें 17,820 रुपये का मिला है। अगर प्यारे दोस्तों आर्म स्ट्रक्चर और इस 3 पैनल वाले स्ट्रक्चर का मुआवजा किया जाए तो इसके सेंटर में भी एक सपोर्ट होती है, तो इसमें जो है वो मजबूती उसकी निस्बत भी ज़्यादा होती है। लेकिन एहतियातन हमने यहाँ पर इसको जो है वो ग्राउंड कर दिया है, और साइडों पे जो है हमने छोटे छोटे सीमेंटेड के जो है वो इसके पिलर बना दिए हैं, ताकि इसको जो है वो मजबूती में इसके इजाफा हो सके। और बाकी अगर आपको मैं कनेक्शन के हवाले से बताऊँ तो यहाँ पर मैंने ये तमाम पैनल जो हैं वो सीरीज़ में कनेक्ट किए हैं। यानी सीरीज़ में अगर आप चाहते हैं कि सीरीज़ में या पैरेलल में पैनल्स को क्यों कनेक्ट किया जाता है, तो उस पर भी हमने एक मज़ेदार वीडियो बना रखी है, आपके सामने उसका थंबनेल शो हो रहा है, आप हमारे चैनल पे विजिट करके भी देख सकते हैं। और प्यारे दोस्तों आपको एक और ख़ास बात बताते चलूँ कि यहाँ पर जो पैनल हमने इस्तेमाल किए हैं ये JA टेक्नोलॉजी के मोनोपर्क टेक्नोलॉजी में है। मोनोपर्क टेक्नोलॉजी की जो ख़ास बात है दोस्तों वो ये है कि ये टेम्परेचर सफिशेंट भी होते हैं और लाइट सफिशेंट भी होते हैं। इस वजह से मोनोपर्क टेक्नोलॉजी को आजकल जो है वो ज़्यादा प्रेफर किया जाता है, तो इसलिए आपको इस रेंज में जो है वो बाकी कंपनीज़ की निस्बत JA अच्छे रेट्स में ये पैनल फराम कर रहा है। इस वजह से हमने इकोनॉमिकल भी इन पैनल्स को यहाँ पर प्रेफर किया। तो प्यारे दोस्तों सोलर पैनल के बारे में मज़ीद डिटेल से आपको आगाह करता चलूँ तो यहाँ पर हम JA सोलर ब्रांड इस्तेमाल कर रहे हैं, जो कि हमारे पास A क्लास के ब्रांड हैं। यहाँ पर टाइप इसकी जो है वो JAM72S10 मॉडल जो हम इस्तेमाल कर रहे हैं। यहाँ पर इसकी जो पीक पावर है वो 400 वाट है। 400 वाट की रेटिंग में ये जो हम इस्तेमाल कर रहे हैं पैनल, इसमें ओपन सर्किट 49.58 वोल्ट्स हैं, और मैक्सिमम पावर वोल्टेज इसकी 41 वोल्ट है, और शॉर्ट सर्किट करंट जो है वो 10 एम्पेयर हमारे पास आती है, और मैक्सिमम पावर करंट जो है वो 9.68 एम्पेयर आती है। ये हमारे पास जो है वो A ग्रेड पैनल है, जिसके आपको स्टिकर से भी अंदाज़ा हो जाता है, यहाँ पर इसकी बनावट से और इसकी जो फ्रेम की फिनिशिंग वगैरह है इससे भी आपको जो है वो अंदाज़ा हो जाएगा कि ये A ग्रेड पैनल है। ये हमारे पास 400 वाट के 7 पैनल हम यहाँ पर इस्तेमाल कर रहे हैं।
اور معزز ناظرین انورٹر کی اگر میں بات کروں تو یہاں پر ہم نے 1X کا VM3 3.2 کلو واٹ کا انورٹر یوز کیا ہے جو کہ ہائبرڈ ٹیکنالوجی میں ہے، یعنی ساتھ میں واپڈا بھی شیئرنگ کرتا ہے، اور جو ہے وہ خوبصورت باڈی میں ہمارے پاس یہ 1X جو ہے وہ ہے، اور خوبصورت باڈی میں 1X کا انورٹر ہم یہاں پر یوز کر رہے ہیں جو کہ باقی انورٹر کی نسبت جو ہے وہ پرائس میں بھی کافی کم ہے، اور اس کی فنکشن جو ہے وہ باقی انورٹر سے بھی تھوڑے سے اچھے ہیں، کیونکہ اس میں ڈی اٹیچیبل آپ کے پاس سکرین آپ کو حاصل ہوتی ہے، بلوٹوتھ کی فیسلٹی ہے کہ آپ اپنی تمام تر ریٹنگ جو ہے وہ جو بھی استعمال ہو رہی ہے، سولر سے کتنے آ رہے ہیں، واپڈا سے کتنی شیئرنگ ہو رہی ہے، اور ساتھ میں بیٹری سے کتنے وولٹس پہ چارج ہو رہی ہیں، کتنے وولٹس کتنی جو ہے وہ ڈسچارج ہو رہی ہیں، وہ بھی آپ کو بلوٹوتھ سے آپ کو نظر آ جائے گا۔ اور دوسرا آپ کو بتاتا چلوں کہ یہاں پر میں نے جو ہے وہ کنٹرول باکس جو یوز کیا ہے اس میں ایک وولٹ میٹر، ایک چینج اوور سوئچ کہ آپ جو ہے وہ سولر پہ ابھی ہے اور 0 پہ جو ہے وہ نیوٹرل ہو جاتا ہے اور 1 پہ جو ہے وہ واپڈا پہ چلا جاتا ہے، اور نیچے یہاں پر سب سے پہلے میں آپ کو بتاتا چلوں کہ یہ جو ہے وہ پروٹیکشن ڈیوائس ہم نے لگائی ہے جو کہ ہماری رینج کو سیٹ رکھتی ہے کہ اگر ہمارے وولٹیج 160 سے جو ہے وہ 245 یا 250 سے اوپر جائیں گے تو جو ہے وہ یہ آف کرا دے گا، اور 15 سیکنڈ کا اس کے اندر ڈیلے آتا ہے۔ اس کے بعد یہاں پر ہم نے 32 ایمپیئر کا جو شنائڈر کا سولر کے لیے بریکر استعمال کیا ہے، اس کے بعد 125 ایمپیئر کا ہم نے جو ہے وہ بیٹریز کے لیے بریکر استعمال کیا ہے یہاں پر بیٹری کی سیفٹی کے لیے، اور یہاں پر ہم نے جو آؤٹ پٹ دی ہے وہ 16 ایمپیئر کی سنگل پول بریکر سے ہم نے یہاں پر 16 ایمپیئر کی سیفٹی رکھی ہے، اور یہاں پر جو ہم AC ان استعمال کر رہے ہیں اس کے لیے بھی ہم نے یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں جو ہے وہ 16 ایمپیئر کا جو بریکر ہے وہ یہاں پر چونکہ جگہ کم پڑ گئی تھی تو اس لیے ہم نے یہاں پر الگ سے اس کو جو ہے وہ باکس کے اندر فٹنگ میں لگایا ہے۔ تو دوستو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پر بہترین ڈکٹنگ اور بہترین وائرنگ کے ساتھ یہاں پر ہم نے تمام تر یہ جو انسٹالیشن کی ہے۔ اس کے علاوہ آپ کو بتاتا چلوں تو یہاں پر ہم نے جو بیٹریز استعمال کی ہیں وہ ہمارے پاس ہے فیونکس کی UGS 175 ماڈل ہے۔ تو اس کی پرائس کی بات کروں تو UGS 175 ماڈل جو ہے وہ ہمیں 15,000 کی ایک بیٹری پڑی ہے، تو اسی طرح 30,000 کی ہمیں جو ہے وہ یہ 2 بیٹریاں پڑی ہیں۔ اور یہاں پر اگر میں آپ کو اس باکس کی بات کروں تو یہ باکس ہمارا تیار ہوا ہے 11 سے 12,000 روپے میں، اور یہ جو انورٹر ہے اس کی فی الحال پرائس جو ہے وہ 61,000 ابھی ہمیں مارکیٹ سے حاصل ہوئی ہے۔ اور پیارے دوستو یہاں پر میں اگر آپ کو دکھاؤں تو یہاں پر PV سے ہمارے پاس 277 وولٹس ہمیں حاصل ہو رہے ہیں، اور آؤٹ پٹ پہ 223 وولٹس ہمارے پاس جا رہے ہیں، اور یہاں پر ہمارے پاس یہ بیٹریز کو بھی چارج کر رہا ہے۔ اور باقی آپ کو دکھاتے ہیں کہ PV سے کرنٹ جو آ رہی ہے وہ 4 ایمپیئر ہماری کرنٹ آ رہی ہے یعنی سولر سے، اور یہ جو ہے وہ 1.12 کلو واٹ یعنی اب تک جو ہے وہ 1.12 جو ہے وہ پاور آ رہی ہے، اور بیٹری ابھی جو ہے وہ بالکل استعمال نہیں ہو رہی یعنی 0 ایمپیئر کے ساتھ ہے۔ اور باقی آپ کو دکھاتے چلیں، اور بیٹری ہمارے پاس 27 وولٹ پہ ہے، اور یہ جو آؤٹ پٹ ہے وہ 40% جو ہے وہ استعمال ہو رہی ہے، اور PV ہمارا جو ہے وہ 3.04 آج کے جو ہیں وہ یونٹ کریٹ کر چکا ہے، اور کیونکہ ہم نے یہ کل ہی انسٹال کیا تھا تو یہ کل کے شام کے وقت کے کچھ اور آج کے جو ہے وہ 7.3 یونٹ جو ہیں وہ کریٹ کیے ہیں۔ پیارے دوستو یہاں پر اگر میں سیٹنگ کی بات کروں تو یہاں پر پہلے نمبر پہ SUB ہے یعنی سولر یوٹیلٹی، اور اس کے بعد بیٹری، تو یہ سیٹنگ ہم نے نہیں رکھنی، تو یہ بٹن جو تیسرے نمبر والا ہے یا پریس کر کے رکھیں گے تو یہاں پر سیٹنگ بلنک کرے گی۔ اس میں ہم نے جو ہے وہ SUB کی جگہ SBU رکھنا ہے، یعنی سب سے پہلے ہمارا سولر آئے، اس کے بعد بیٹری جو ہے وہ سیکنڈ پرائورٹی پہ آئے، اور تیسرے نمبر پہ یوٹیلٹی ہو، کیونکہ ہماری میکسیمم جو ہے وہ بل میں بچت ہو سکے اور ہم کم سے کم آن گریڈ جو ہے وہ بجلی استعمال کریں تاکہ میکسیمم سولر ہی ہمارا جو ہے وہ لوڈ اٹھا۔ اگر ٹوٹل کی بات کی جائے تو یہ ہمارے پاس تقریباً 2,60,000 بن رہے ہیں، اور ساتھ میں آپ 2 سے 3,000 روپے ٹرانسپورٹیشن کے ڈال لیں کہ یہ آپ نے مٹیریل جب مارکیٹ سے اپنے گھر تک لانا ہے تو 265 تک آپ کو یہ تمام تر جو ہے وہ سیٹ اپ آپ کا لگ جائے گا، بہترین جو ہے وہ پروڈکٹ کے ساتھ، A گریڈ پینل کے ساتھ، اور تمام تر چیزیں جو ہیں وہ A گریڈ ہیں۔ اس میں کوئی بھی چیز جو ہے وہ سستی ہونے کی وجہ سے جو ہے وہ B گریڈ یا C گریڈ نہیں لگائی گئی، تمام تر چیزیں جو ہے پروٹیکشن کے حوالے سے، کوالٹی کے حوالے سے A گریڈ استعمال کی گئی ہیں۔ صرف ان کے جو ہے وہ مارکیٹ میں سرچ کرنے کی وجہ سے جو ہے وہ باقی پروڈکٹ کی نسبت ریٹ ان کا کافی کم ہے۔ امید کرتے ہیں پیارے دوستوں آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی، اور اگر آپ ایسی ٹیکنیکل ویڈیو مزید بھی دیکھنا چاہتے ہیں تو
ویڈیو کو لائک کرنے کے ساتھ ساتھ چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن کو پریس کرنے پہ آپ کو ہر آنے والی نئی ویڈیو کی اپڈیٹ بر وقت مل جایا کرے گی۔ اپنا رکھیے گا بہت سا خیال، ایک نئی ویڈیو میں دوبارہ ملے۔